बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माँ से मुताल्लिक़ 33 अरबी जुमले। क्या आपकी माँ ज़िंदा हैं? हल उम्मुका अला क़ैदिल हयाती। हल उम्मुका अला क़ैदिल हयाती। हल उम्मुका अला क़ैदिल हयाती। हाँ, मेरी माँ ज़िंदा है। नाम उम्मी अला क़ैदिल हयाती। नाम उम्मी अला क़ैदिल हयाती। नाम उम्मी अला क़ैदिल हयाती। क्या आप अपनी माँ से प्यार करते हैं? हल तुहिब्बु उम्मका। हल तुहिब्बु उम्मका। हल तुहिब्बु उम्मका। मेरी माँ मेरी जन्नत है, तो मैं उससे मोहब्बत कैसे न करूं? उम्मी जन्नती फ़कैफ़ ला उहिब्बुहा। उम्मी जन्नती फ़कैफ़ ला उहिब्बुहा। उम्मी जन्नती फ़कैफ़ ला उहिब्बुहा। क्या आपकी माँ आपसे मोहब्बत करती है? हल उम्मुका तुहिब्बुका। हल उम्मुका तुहिब्बुका। हल उम्मुका तुहिब्बुका। यकीनन वो मुझसे सबसे ज़्यादा प्यार करती है। अकीद इन्नहा तुहिब्बुनी अक्सर मिनल जमीअ। अकीद इन्नहा तुहिब्बुनी अक्सर मिनल जमीअ। अकीद इन्नहा तुहिब्बुनी अक्सर मिनल जमीअ। क्या आप उसके सबसे बड़े बच्चे हैं? क्या आप उसके सबसे बड़े बेटे हैं? हल अंत अकबर अबनाइहा। हल अंत अकबर अबनाइहा। हल अंत अकबर अबनाइहा। नहीं, मैं सबसे छोटा हूँ। ला बल अना असगरुहुम। ला बल अना असगरुहुम। ला बल अना असगरुहुम। क्या तुम अम्मी के लिए हर वो चीज़ लाते हो जिससे वो खुश हो? हल तुहज़िरु लहा मा ततीबु बिही नफ्सुहा। हल तुहज़िरु लहा मा ततीबु बिही नफ्सुहा। हल तहज़ुरु लहा मा ततीबु बिही नफ्सुहा। यकीनन, बित्ताकीद, बित्ताकीद, बित्ताकीद। आपकी वालिदा को कौन सा फल पसंद है? माज़ा तुहिब्बु उम्मुका मिनल फ़वाकिह। माज़ा तुहिब्बु उम्मुका मिनल फ़वाकिह। माज़ा तुहिब्बु उम्मुका मिनल फ़वाकिह। मेरी वालिदा को अंगूर और अनार बहुत पसंद है। तुहिब्बु उम्मी अल-इनब वर-रुम्मान कसीरन। तुहिब्बु उम्मी अल-इनब वर-रुम्मान कसीरन। तुहिब्बु उम्मी अल-इनब वर-रुम्मान कसीरन। क्या आपकी वालिदा को मिठाइयाँ पसंद हैं? हल तुहिब्बु उम्मुका अल-हलवियात। हल तुहिब्बु उम्मुका अल-हलवियाती। हल तुहिब्बु उम्मुका अल-हलवियाती। हाँ, उसे कुछ मिठाइयाँ पसंद है। नाम हिय तुहिब्बु बाज़ल हलवियात। नाम हिय तुहिब्बु बाज़ल हलवियात। नाम हिय तुहिब्बु बाज़ल हलवियात। क्या आपकी वालिदा तहज्जुद पढ़ती है? हल उम्मुका ततहज्जद। हल उम्मुका ततहज्जदु। हल उम्मुका ततहज्जदु। आपके लिए सबसे ज़्यादा किस चीज़ की दुआ करती है? बिमाज़ा तदउ लका कसीरन। बिमाज़ा तदउ लका कसीरन। बिमाज़ा तदउ लका कसीरन। मेरी कामयाबी और कामरानी के लिए हमेशा दुआ करती है। तदउ ली बिन नजाह व तौफ़ीक़ दाइमन। तदउ ली बिन नजाह व तौफ़ीक़ दाइमन। तदउ ली बिन नजाह व तौफ़ीक़ दाइमन। क्या आप अपनी माँ के साथ नेक हैं, नेक सलूक करते हैं? हल अंत बारुन बि उम्मिक। हल अंत बारुन बि उम्मिक। हल अंत बारुन बि उम्मिक। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि मुझे अपनी माँ का फरमानबरदार बना दे। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि वो मुझे अपनी माँ का फरमानबरदार बनाए। अस्अलुल्लाह अन यजअलनी बारन बिवालिदती। अस्अलुल्लाह अन यजअलनी बारन बिवालिदती। अस्अलुल्लाह अन यजअलनी बारन बिवालिदती। आपकी वालिदा को किस रंग के कपड़े पसंद है? अय्य लौनिन तुहिब्बु उम्मुका मिन अथ-थियाबी। अय्य लौनिन मिन अथ-थियाबी
تحبها أمك؟ أي لون من الثياب تحبها أمك؟ أي لون من الثياب تحبها أمك؟ اسے سرخ اور گہرا بورا رنگ پسند ہے. هي تحب اللون الأحمر والبني الغامق. هي تحب اللون الأحمر والبني الغامق. هي تحب اللون الأحمر والبني الغامق. کیا آپ کی والدہ کانوں میں بالیاں پہنتی ہیں؟ هل تلبس أمك القرط في أذنها؟ هل تلبس أمك القرط في أذنها؟ هل تلبس أمك القرط في أذنها؟ نہیں، وہ کوئی زیور نہیں پہنتی. لا هي لا تلبس من المجوهرات شيئا. لا هي لا تلبس من المجوهرات شيئا. لا هي لا تلبس من المجوهرات شيئا. کیا آپ کی والدہ کے پاس کنگن ہے؟ هل لدى أمك أساورة؟ هل لدى أمك أساورة؟ هل لدى أمك أساورة؟ ہاں، وہ اپنی کلائی پر چاندی کے کنگن پہنتی ہے. نعم هي تلبس أساور من فضة في معصمها. نعم هي تلبس أساور من فضة في معصمها. نعم هي تلبس أساور من فضة في معصمها. والدین کی عزت کرنا دین بھی ہے اور دین بھی ہے، قرض بھی ہے. بر الوالدین دین و دین. بر الوالدین دین و دین. بر الوالدین دین و دین. کیا آپ نے کبھی اپنی ماں کو کوئی تحفہ خریدا ہے؟ هل اشتريت لأمك هدية يوما ما؟ هل اشتريت لأمك هدية يوما ما؟ هل اشتريت لأمك هدية يوما ما؟ ہاں، میں نے اسے بہت سے تحائف خرید کر دیے ہیں. نعم اشتریت لها هدايا كثيرة. نعم اشتریت لها هدايا كثيرة. نعم اشتریت لها هدايا كثيرة. کیا آپ کی ماں نے آپ کو مارا ہے جب آپ چھوٹے تھے؟ هل ضربتك أمك في صغرك؟ هل ضربتك أمك في صغرك؟ هل ضربتك أمك في صغرك؟ نہیں، کبھی نہیں، اس نے میری پوری زندگی میں مجھے کبھی نہیں مارا ہے. لا ابدا لم تضربنی فی حیاتی کلہا. لا ابدا لم تضربنی فی حیاتی کلہا. لا ابدا لم تضربنی فی حیاتی کلہا. اپنی ماں کی خدمت کرو تاکہ تمہارے بچے تمہاری خدمت کریں. اخدم امک لیخدمک اولادک. اخدم امک لیخدمک اولادک. اخدم امک لیخدمک اولادک. اپنی ماں پر غصہ کبھی نہ کرنا. وإياك أن تغضب على أمك. وإياك أن تغضب على أمك. وإياك أن تغضب على أمك. اسے اف نہ کہنا اور نہ ہی اسے کبھی جھڑکنا. لا تقل لها اف ولا تنهرها. لا تقل لها اف ولا تنهرها. لا تقل لها اف ولا تنهرها.